दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि बर्तानिया को कभी इंग्लैंड या कभी यूके क्यों लिखा जाता है? और ये एक ही मुल्क के नाम है भी या नहीं? या फिर आपने सुना होगा कि मलका बर्तानिया का शजरा नस्ब किस अजीम तरीन हस्ती से जाकर मिलता है? अगर आप इन चीज़ों के बारे में पहले नहीं जानती, तो इस वीडियो को आखिर तक लाजमी देखें। इसके अलावा भी बेइंतहा ज़बरदस्त फैक्ट्स आपकी मोबाइल स्क्रीन पर इस वक्त आने वाले हैं। इससे पहले ही हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ मौजूद बेल आइकन को लाजमी दबा दें। दोस्तों, क्या आपने कभी इसके बारे में गौर किया है कि इंग्लैंड को यूके और ग्रेट ब्रिटेन भी कहा जाता है? ऐसा क्यों है? एक ही मुल्क के तीन नाम क्यों हैं? इसके लिए आपको थोड़ा सा हिस्ट्री में जाना पड़ेगा। यूनाइटेड किंगडम यानी कि यूके दर हकीकत यूनाइटेड किंगडम ऑफ ग्रेट ब्रिटेन एंड नॉर्दर्न आयरलैंड के मुहफ़्फ़फ़ के तौर पर इस्तेमाल किया जाता है। यानी यूके चार ममालिक स्कॉटलैंड, इंग्लैंड, नॉर्दर्न आयरलैंड और वेल्स के सियासी इत्तेहाद का नाम है। आयरलैंड ब्रिटेन में दो बड़े और बहुत से छोटे छोटे आयरलैंड हैं। सबसे बड़े आयरलैंड को ग्रेट ब्रिटेन कहा जाता है। इसमें इंग्लैंड, स्कॉटलैंड और वेल्स शामिल हैं। इंग्लैंड का दारुल हुकूमत लंदन है, नॉर्दर्न आयरलैंड का बेलफास्ट और स्कॉटलैंड का एडिनबर्ग और वेल्स का कार्डिफ दारुल हुकूमत है। ब्रिटेन से मुराद इंग्लैंड और वेल्स है, लेकिन अब इस लफ्ज़ को दो ममालिक के लिए ही कम इस्तेमाल किया जाता है। अक्सर इंग्लैंड को बरतानिया यूके के मुतकादिल के तौर पर यूज़ किया जाता है, जो गलत है। इसकी वजह शायद ये है कि इंग्लैंड ब्रिटेन आयरलैंड का सबसे बड़ा मुल्क है, या फिर इसलिए इंग्लैंड और यूके का दारुल हुकूमत लंदन ही है। फैक्ट नंबर 2, नस्वार तंबाकू से बनी गहरे सब्ज रंग की नशावर चीज़ है। नस्वार खाने वाला इसे एक चुटकी के बराबर मुंह में रखता है और इससे लुत्फ अंदोज होता रहता है। इसे तंबाकू के पत्तों को बारीक पीस कर इसमें हस्बे ज़रूरत चूना मिलाकर तैयार किया जाता है। साइंस ने इसके काफ़ी नुकसानात भी बताए हैं। अक्सर लोग समझते हैं नस्वार पश्तूनों की सकाफत है और इसको पख्तून कौम ने ईजाद किया है, लेकिन ये गलत फहमी है। दरअसल नस्वार 15वीं सदी में अमेरिका से शुरू हुई, जिसका पता 15वीं सदी की बुक्स से मिलता है। कनाडा में होंठ के नीचे रखकर इस्तेमाल किया जाता रहा। इसे 1493 से 1496 में कोलंबस की जानिब से अमेरिका दरियाफ्त करने के सफ़र के दौरान एक राहिब रॉबिन बिन ने ईजाद किया था। इसके बाद आहिस्ता आहिस्ता ये पूरी दुनिया में मशहूर हो गई। बाद में बहुत से ममालिक ने इस पर पाबंदियां आयद कर दी। पाको हिंद में गैर मुल्की कंपनीज के आमद के साथ ये चीज़ भी मुतारफ़ करवाई गई और इसका इस्तेमाल आम तौर पर फैल गया। इस निस्वार का खसूसी तंबाकू सवाबी से आता है, जिस पर हुकूमत टैक्स लेती है। इसलिए ये कहना नस्वार पख्तून सकाफत है, ये एक गलत फहमी है। फैक्ट नंबर 3, दुनिया में अजीबो गरीब वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाने वाले लोग बहुत ही जुनूनी नजर आते हैं। ऐसे में आप जरा सोचें, अगर आपको बर्फ में रहना पड़े तो कितनी देर बर्फ में रह पाएंगे? बहुत से लोगों ने इस तरह बर्फ में रहने की कोशिश की, लेकिन चाइना के जिन सोंगाहो ने ये वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया कि वो बर्फ में 1 घंटा 53 मिनट और 10 सेकंड तक रहे। फैक्ट नंबर 4, दोस्तों, जब से सोशल मीडिया यूज हो रहा है, तब से बहुत दोस्तों को किसी तस्वीर या वीडियो के साथ 1K या फिर 120K लिखा हुआ मिलता है, या कभी कभी 1M भी लिखा हुआ मिलता है। बहुत सौ को इसका मतलब तक नहीं पता, तो इसका बहुत आसान सा फार्मूला बताता हूँ। अगर किसी भी अदद के साथ K लिखा होगा तो आप इस K की जगह 1000 पढ़ना। जैसे अगर आप कहें 123K लिखा हो तो आप इसे 123,000 पढ़ सकते हैं। इसी तरह M लिखने का मतलब यह है कि इसको आप मिलियन पढ़ोगे, यानी कि इसका मतलब है 10 लाख। फैक्ट नंबर 5, आपने ऐसे कई अफराद आजकल सड़कों पर देखे होंगे, अपने इर्द गिर्द से बेखबर अपने मोबाइल में गुम अपनी मंजिल की तरफ जाते हुए और अक्सर हादसात का शिकार हो जाते हुए। और ऐसे ही लोगों से परेशान चाइना के एक शहर में इनके चलने के लिए एक अलग से फुटपाथ बनाया गया है। चाइना के सिटी शाइना में अब फ़ोन इस्तेमाल करने वालों के लिए अलग रास्ते बनाए गए हैं, ताकि वो बगैर किसी हादसे के अपनी मंजिल तक पहुंच जाएं। 100 फुट लंबा और 800 सेंटीमीटर चौड़ा फुटपाथ, और इस पर मोबाइल की तस्वीर भी बनाई गई है
اور سیل فون کا ورڈ بھی تحریر ہوا ہے۔ اس کے ساتھ ہی ان لوگوں کے لیے راستہ ہے جنہیں حقیقی زندگی سے پیار ہے، اور اس پر موبائل فون کی تصویر پر کراس کا نشان بنا گیا ہے۔ فیکٹ نمبر 6، یوگنڈا میں 44 بچوں کو جنم دینے والی خاتون مریم کی عمر اس وقت 40 سال ہے۔ ان کی شادی 28 سال پہلے 12 سال کی عمر میں ہوئی۔ شادی کے بعد وہ 15 بار بچوں کو پیدا کرنے کے عمل سے گزری، اور اس دوران ان کے 6 بار جڑواں بچے، 4 بار 3 بچے اور 5 بار 4 بچے پیدا ہوئے۔ مریم ایسی جسمانی ساخت کی حامل ہے جس نے ہمیشہ ایک سے زائد بچوں کو پیدا کیا۔ ڈاکٹرز نے مریم پر مزید بچے پیدا کرنے پر پابندی عائد کر دی ہے۔ فیکٹ نمبر 7، دبئی دنیا کا وہ شہر ہے جس نے چند سالوں میں بہت ترقی کی اور دنیا کا معاشی ہب بن گیا۔ دنیا میں اس شہر کے متعلق بہت سی غلط فہمیاں ہیں۔ مثلاً بہت سی دنیا یہ سمجھتی ہے کہ دبئی ایک الگ سے ملک ہے، جبکہ دبئی UAE کی 7 ریاستوں میں سے ایک ریاست ہے۔ لوگ اس کو UAE کا کیپٹل بھی سمجھتے ہیں، جو حقیقت میں ابو ظہبی ہے۔ دبئی تیل کی دولت سے مالا مال ہے، لیکن اس کی معیشت کا دار و مدار ریئل اسٹیٹ، ٹورزم اور فائنانس پر ہے۔ یہ چند ایسی چیزیں تھیں جنہیں کچھ لوگ ابھی تک نہیں جانتے۔ فیکٹ نمبر 8، ویسے تو سفید رنگ کو امن اور محبت کا رنگ بھی سمجھا جاتا ہے، لیکن بعض لوگوں کو یہ رنگ اتنا پسند ہے وہ ہر چیز اپنے پسندیدہ رنگ میں ہی خریدنا اور دیکھنا چاہتے ہیں۔ ترکمانستان کے صدر کو بھی سفید رنگ بہت پسند ہے۔ صدر کے اس رنگ سے محبت کی وجہ سے وہاں بلیک رنگ کی کاروں پر پابندی ہے۔ زیادہ تر عمارتوں کو بھی سفید رنگ کے ماربل سے سجایا گیا ہے۔ شہر کی عمارتوں، سڑکوں اور ہر طرح کی تعمیرات کو صدر کی پسند اور خواہشات کے مطابق سفید رنگ میں سجایا گیا ہے۔ یہ دنیا کا واحد شہر ہے جو زیادہ تر سفیدی سے بھرا پڑا ہے۔ فیکٹ نمبر 9، خیال ہے کہ چاند پر انسان کے اترنے کا امریکی دعویٰ غلط ہے، اور 21 جولائی 1959 کو نیل آرمسٹرانگ اور ایڈون آلڈرن نے چاند پر نہیں بلکہ ایک ساؤنڈ سسٹم پر چہل قدمی کی اور ایک امریکی جھنڈا لہرایا، اور جو جھنڈا دکھایا گیا ہے وہ ایسا لہرا رہا ہے جیسے ہوا چل رہی ہو، حالانکہ خلا میں ہوا موجود نہیں اور وہ جھنڈا ایسے نہیں لہرا سکتا۔ ناسا کا کہنا ہے کہ تصویر جھنڈے کو کھولتے وقت لی گئی تھی۔ فیکٹ نمبر 10، کیا آپ جانتے ہیں خواتین اور مردوں کی جینز کی پینٹ میں کیا فرق ہے؟ اگر جینز کے رنگ، ڈیزائن اور سائز میں فرق نہ ہو تو یہ جاننا مشکل ہوتا ہے کہ یہ زنانہ ہے یا مردانہ۔ عام طور پر مشہور ہے زنانہ پینٹ پتلی اور مردانہ پینٹ موٹی ہوتی ہے، لیکن ایسا نہیں ہے۔ دراصل مردوں کی پینٹ کے بٹن دائیں جانب ہوتے ہیں اور عورتوں کی پینٹ کے بٹن بائیں جانب ہوتے ہیں۔ مردانہ پینٹ کی پاکٹ درمیان میں اور زنانہ پینٹ کی پاکٹ سائیڈ پر ہوتی ہے۔ فیکٹ نمبر 11، ایک سوال تمام مسلمانوں کے ذہن میں آتا ہوگا کہ زوال کے وقت عبادت کیوں نہیں کرتے اور زوال کے وقت عبادت کرنا کیوں منع ہے؟ کہا یہ جاتا ہے کہ اس وقت تمام قسم کی عبادت کرنے سے منع کیا جاتا ہے، اور بعض لوگ کہتے ہیں اس وقت عبادت کرنے سے جن نازل ہو جاتے ہیں، جبکہ کچھ یہ کہتے ہیں کہ یہ جنوں کے عبادت کا وقت ہے۔ ایسا کچھ بھی نہیں۔ حقیقت یہ ہے غروب آفتاب کے وقت اور زوال کے وقت کفار سورج کی پوجا کرتے تھے، اس لیے مسلمانوں کو اس وقت عبادت کرنے سے منع کیا گیا تاکہ کفار یہ نہ سمجھ بیٹھے کہ یہ بھی ان کی طرح سورج کی پوجا کرتے ہیں۔ فیکٹ نمبر 12، برطانیہ کی کوئین الزبتھ کے شجرہ نسب کے حوالے سے بعض محققین نے عجیب و غریب دعویٰ کیا، جس کے مطابق ملکہ کا تعلق اسپین کے ان مسلم حکمرانوں کی نسل سے ہے جن کا شجرہ نسب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے ملتا ہے۔ مغربی محققین نے دعویٰ کیا کہ اسپین کے یہ حکمران حضرت امام حسن کی نسل میں سے تھے، جو حجاز مقدس سے اسپین آئے اور یہاں آ کر حکمرانی کی۔ ان میں سے ایک بادشاہ کا نام آلمنڈ بن ابن عبد بتایا جاتا ہے۔ ان کی ایک بیٹی شہزادی زہدہ تھی جو والدین کے ساتھ ہی اسپین میں رہتی تھی۔ یہ 11ویں صدی عیسوی کا واقعہ بتایا جاتا ہے جب یہ شہزادی اسپین سے چلی گئی اور بعد ازاں اس نے عیسائیت قبول کر لی۔ محققین کا کہنا ہے کہ ملکہ اسی شہزادی کی نسل میں سے ہے، اور اس دعوے کی تصدیق محققین کے اسپین میں موجود ریکارڈ سے ہوتی ہے، لیکن اس کی اصل حقیقت ذات باری تعالیٰ ہی جانتا ہے۔ دوستو، آج کی ویڈیو میں بتائے گئے فیکٹس
آپ کو کیسے لگے؟ اگر آپ کو بھی یہ فیکٹس پسند آئے ہوں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا